बुड़के में छिपी थी वो, कुछ गा रही थी, मीठा मधुर कसक भरा कशिश भरा गाना। क्या गा रही थी, सुनना चाहोगे आप भी? फिर याद कोई आ रहा है, आज भी मैं क्या करूं, कोई नहीं है दूर भी या पास भी, मैं क्या करूं। मसूरी की आलीशान पहाड़ी, हल्की सी परत बर्फ की और चीड़ के ऊंचे पेड़ों के गोलाकार झुरमुट के नीचे खुद को खुद ही में समेटते हुए एक लकड़ी के बेंच पर बैठी हूर जैसी दिलकश परी सी हसीना एक बहुत उदास गजल गा रही थी, जिसे आपने अभी अभी सुना। फिर याद कोई आ रहा है, आज भी मैं क्या करूं, कोई नहीं है दूर भी या पास भी, मैं क्या करूं। उसका हुस्न बुरके से बाहर आने को जैसे तड़प रहा था, मचल रहा था। उसकी मींद जैसी काजल खिंची आंखें बंद थी। मैं वहां छुट्टी मनाने आया हुआ था। जैसे ही गजल खत्म हुई, उसने आंखें खोली और मेरी तरफ घूर कर देखते हुए बोली, लाहौर बला कुव्वत, अल्लाह कसम बेहद बदतमीज हैं आप। मेरे इतने करीब आकर बैठ गए चुपचाप, और मुझे पता भी नहीं चला। मेरा खाविंद आसपास ही होगा, शिकारी है वहाँ। आपको देखा तो सीधे घुटने पर गोली चला देगा। अपना तारुफ देने की जहमत फरमाइएगा जनाब। वो शर्माते हुए एक खास तहजीब से बोली, जो गजल आप गुनगुना रही थी ना, वो मेरी ही लिखी हुई है। ओ रश के कमर हसीना। सुनते ही वो फौरन उठ खड़ी हुई। उसने बुर्का उठाया, एक साथ जैसे हजारों चांद जगमगा उठे हों। एक बिजली सी कौंध गई। शाम का अंधेरा जैसे गायब सा हो गया। भगवान के लिए आप यहाँ से रफू चक्कर हो जाइएगा। वो करम जला हराम ज्यादा आता ही होगा। मैं हर रोज उसके साथ आती हूँ यहाँ। वह खरगोश और हिरन मारता है,
میں آپ کی غزلیں گاتی ہوں. لگتا ہے مجھے کئی سالوں کی عبادت کا صلہ آخر کار پروردگار نے دے ہی دیا. ہر روز میں اسی بینچ پر آ کر بیٹھ جایا کرتا تھا. چاروں طرف نگاہیں دوڑا کر اسے ڈھونڈتا، پر کئی دنوں تک آس پاس کہیں بھی دکھائی نہیں دی وہ. پھر ایک دن اچانک دکھ گئی مجھے اور میری ہی غزل گنگنا رہی تھی وہ. مجھ کو دیا تو نے سلا، تجھ سے نہیں اب ہے گلا، تجھ کو تلاشا ہر جگہ وہ، آج آ کر خود ملا. شاید مجھ سے جو ملاقات ہوئی تھی اسی کو لے کر وہ شعر تھا. سلام دعا کے بعد میں نے پوچھا کیا ہوا، کہاں غائب تھیں آپ اتنے دنوں؟ اس نے فوراً برقع نکال کر پھینک دیا اور میری طرف پیٹھ کر کے کھڑی ہو گئی. کم سے کم 20 جگہ سگریٹ سے جلائے جانے کے نشان تھے. اس نے آپ کو میرے ساتھ بات کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا. اس کی گوری گوری پیٹھ پر انیک لال بدنما داغ تھے. ہر ایک جگہ پر کوئی بھی جگہ چھوٹی نہیں تھی. مجھے ایسا لگا جیسے بھارت کی نیک اور پاک زمین پر محمد غزنوی کی تلواروں نے زخم دیے ہوں، انہی زخموں کے نشان ہوں وہ. میں وہیں بینچ پر ہی بیٹھا تھا کہ ایک حسین یووتی میری اور لپکی. اس نے میرا آدر کرتے ہوئے جھک کر سلام دعا کے بعد مجھے ایک کتاب بھیٹ کی. اس کتاب کا شیرشک تھا سپنوں کے راجکمار، غزلوں کے بادشاہ ابھیلاش صاحب کی چنندہ غزلیں. میں آپ سے بے انتہا محبت کرتی آ رہی ہے جناب، کالج کے زمانے سے. میرا نام حسرت بانو ہے. میں بھی آپ کی غزلوں کو دل و جان سے چاہتی ہوں، شدائیوں کی طرح. وہ خود ایک بہت بڑی شاعرہ ہے. اس کا فون نمبر لکھ دیا ہے، آپ بات کر لینا.